जी, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन हमारे लिए बहुत अहम है। हम आपके लिए खुशखबरी लेकर आए हैं कि हमारे दूसरे क्लाइंट तैयब भाई जिन्होंने हमसे घर लिया था रिसेंटली, उनको यहाँ पर प्रॉपर्टी रेज़िडेंस मिल गई है और थोड़ी देर में इंशाल्लाह वो भी जॉइन करेंगे, अभी रास्ते में हैं। हमारी टीम को सबसे पहले तो मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। आप सब ने बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेट किया, बहुत ज़्यादा तावन किया। और उसके साथ-साथ ये बात अहम है कि रियल मेंटर प्लेटफ़ॉर्म आप सबको भी मुबारकबाद मुबारकबाद देता है, जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, कि आपने हमेशा हमें प्यार दिया है, इज़्ज़त दी है और सबसे कीमती अपना वक़्त दिया है। आज के दौर में कोई भी बंदा अपना टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता, तो हमने जब इस प्लेटफ़ॉर्म की बुनियाद रखी, तो उस वक़्त हमने ये सोचा कि हमने एक ऐसा प्लेटफ़ॉर्म बनाना है, जो फ्रॉड और स्कैम के खिलाफ होगा और जो कमिट करेगा वो डिलीवर करेगा। तो सबसे अहम बात है हमारे प्लेटफ़ॉर्म की ये है कि ये एक बिज़नेसमैनों का प्लेटफ़ॉर्म है, ये इन्वेस्टर्स का प्लेटफ़ॉर्म है और ये इस सेंस में वजूद में आया है कि हमने जो कमिट करना है वो डिलीवर करना है। और दूसरी अहम बात कि आज के दौर में बहुत से लोगों को टेक्निकल इश्यूज़ या टेक्निकल मैटर्स हैंडल करने का एक्सपीरियंस या नॉलेज नहीं होता। तो इसलिए हमने इस प्लेटफ़ॉर्म को ऑल इन वन प्लेटफ़ॉर्म बनाया। यानी कि ये प्लेटफ़ॉर्म डील करता है अगर प्रॉपर्टी के हवाले से लें, तो प्रॉपर्टी की जितनी भी टीमें हैं, जिसमें आप रियल एस्टेट डेवलपमेंट से बात करते हैं, कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, मैनेजमेंट की बात करते हैं, उसके जो लीगल मैटर्स होते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफ़िकेशन की बात करते हैं, उसके बाद जो टैक्सेस डिपार्टमेंट के साथ मामलात होते हैं, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के साथ मामलात होते हैं, उसके साथ मार्केटिंग है, सेल्स है, मैनेजमेंट है। तो हमारे 10-15 डिपार्टमेंट जो हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह अपना-अपना काम कर रहे हैं। और इसमें हम क्या करते हैं, आउटसोर्सिंग करते हैं डिफरेंट लोगों के साथ और कंपनी के साथ। हमारी टीम में ऐसे लोग होते हैं जो मुखलिस हैं और मेहनत के साथ विद इन टाइम डिलीवर कर सकें। ऑल इन वन सॉल्यूशन होने का मतलब या वन विंडो प्लेटफ़ॉर्म होने का मतलब ये होता है कि आपने जब हमसे कोई सर्विस लेनी है, मसलन आपने प्रॉपर्टी खरीदनी है तो आपने अपना पासपोर्ट देना है और पेमेंट करनी। उसके अलावा आपने कोई मामले में किसी भी तरह से टेंशन नहीं लेनी, हमारा काम है हम आपको प्रॉपर्टी बिल्ड करके देते हैं, डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके देते हैं, आपके नाम प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवाते हैं, इमिग्रेशन के मामलात को डील करते हैं, टैक्सेस के मामलात को डील करते हैं, प्रॉपर्टी की मैनेजमेंट करते हैं। यानी ऑल इन वन आपको सर्विस मिलेगी, आपको बिल्कुल किसी किस्म की हेडेक नहीं होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कामयाबी की सबसे अहम मिसाल ये है कि तकरीबन हमें 9 से 10 महीने हुए हैं जब से हमने प्रैक्टिकल सर्विसेज देना शुरू की। जैसा कि आप देख रहे हैं रियल मेंटर डेवलपर्स, उसके साथ रियल मेंटर एग्रो फार्म्स, उसके बाद रियल मेंटर टूरिज्म है, रियल मेंटर ऑटोज़ एंड एक्सेसरीज़ है और रियल मेंटर बिज़नेस एंड इन्वेस्टमेंट है। 5 कंपनीज़ हमारी अज़रबैजान में है और हर कंपनी अपना-अपना काम कर रही है। यहाँ पर हेड ऑफ़िस में भी हमारा स्टाफ मौजूद है, उसके बाद पाकिस्तान में भी है, उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। सबसे पहले जब हमने काम शुरू किया प्रॉपर्टी के हवाले से, तो जो पायनियर्स हमारे पास से कस्टमर्स आए, उनमें हमारे साथी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने हमारे से यहाँ पर प्रॉपर्टी ली। आतिफ़ भाई, आपका एक्सपीरियंस हमारे साथ कैसा रहा? और शुरू से लेकर एंड तक आपने इस प्लेटफ़ॉर्म को कैसा पाया? क्योंकि आप सबसे पहले वो क्लाइंट हैं, जिन्होंने हमारे से प्रॉपर्टी ली और उसके बाद प्रॉपर्टी रेज़िडेंस लिया। और उसके बाद आप हमें साथ-साथ देखते रहे। हर प्लेटफ़ॉर्म में, हर कंपनी में कुछ न कुछ ख़ामियाँ भी होती हैं, कुछ न कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं जब आप प्रैक्टिकली काम करते हैं। तो आपने ओवरऑल अपनी इस जर्नी को कैसा पाया और इस प्लेटफ़ॉर्म के हवाले से आपकी क्या सोच है? और आप बताएँगे साथियों को कि अगर वो सर्विस लेना चाहें तो उनको क्या फ़ायदे हो सकते बिल्कुल जी, हैं? माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने अप्लाई किया रियल मेंटोर के साथ और अली भाई से मुझे बहुत अच्छी सर्विसेज मिली। तो जो अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान में रह के तो मैं नहीं था सोचता कि वहाँ पे जाके मुझे इतना खुद से करना पड़ेगा, ऑफिसेज़ ढूँढने पड़ेंगे, ये करना पड़ेगा। उसमें यही था कि मुझे अली भाई ने बताया कि आपको सिर्फ़ अपना पासपोर्ट देना है और उससे आगे जितनी भी वर्किंग है वो हम लोगों ने करनी है। तमाम टीमें मौजूद हैं जो कि इस चीज़ को लेके चलती हैं, ठीक है? वो अपने टाइम पे अपना काम करती हैं। देर-सवेर हो जाना इट इज़ नॉट मैटर,
میٹر یہ ہے کہ آپ کا کام جو ہے وہ طریقے کے ساتھ ہو جانا اور آپ کو ڈلیور ہو جانا. الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو وہ چیزیں جو ہمیں ڈلیور ہو گئیں, اس ڈلیور ہونے کی وجہ سے آج میں اس ٹیم کا حصہ ہوں. الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس بات پہ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا کہ پتہ نہیں آگے ہمارا کام کیسے ہوگا, کیا مشکل آئے گی. مشکل صرف یہ ہے کہ آپ نے ٹائم پہ اپنا آ کے اپنی پیمنٹس کرنی اور اپنا جو ہے پاسپورٹ دینا, اور اس سے آگے جو ورکنگ ہے ہماری شروع ہو جائے گی. یہ ساری ورکنگ ہے, اور اس ورکنگ میں علی بھائی اور ان کی ٹیم جو ہے وہ پیش ہے. الحمدللہ. یہاں پر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارا لیگل ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ڈاکومنٹ ویریفیکیشن کا پورا پروسیس کرتا ہے. جتنی بھی ڈاکومنٹس کی ٹائپ ہیں ان کو دیکھا جاتا ہے. اس کے بعد جو ہمارا دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے امیگریشن سے متعلق, وہ سارے معاملات دیکھتا ہے کہ آپ کے کیس کے لیے کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے, کپچا چاہیے, ویلیویشن چاہیے, پراپرٹی کے ڈاکومنٹ چاہیے, آپ کا میڈیکل چاہیے, جو بھی ساری چیزیں ہیں ان کا کام ہوتا ہے. اس کے بعد جو کنسٹرکشن کی ٹیم ہے وہ آن سائٹ کنسٹرکشن کے میٹرز کو دیکھتی ہے. سیلز اور مارکیٹنگ کی ٹیم ہے. اس کے بعد فردر جتنے بھی ایشوز ہوتے ہیں ہر ایک مسئلے کے لیے علیحدہ علیحدہ ہمارے پاس ٹیمیں موجود ہیں جو اپنا اپنا کام کر رہی ہیں. تو جب آپ ہمارے ساتھ لنک ہوتے ہیں, ہمارے سے کوئی بھی سروس پرچیز کرتے ہیں, تو جو آپ کے ساتھ کمٹ کیا جاتا ہے وہ لیگل ایگریمنٹ کے تحت ہوتا ہے, اور پھر آگے وہ آپ کا کام جو ہے ہماری ٹیمیں اپنی اپنی ڈیوٹی کے حساب سے کرتی رہتی ہیں, اور جو ٹائم لیمٹ دی جاتی ہے اس کے اندر کام ہوتا ہے. الحمدللہ دوسرا ہمارا جو کیس سکسیسفل ہوا طیب بھائی کا, ان کو ہم نے گھر دیا, ان کے نام پراپرٹی ٹرانسفر ہوئی, گھر بھی ٹرانسفر ہوا, لینڈ کے ڈاکومنٹ بھی ہوئے, وہ آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی گئی. اس کے بعد پھر آج الحمدللہ ان کو پراپرٹی ریزیڈنس مل گئی یہاں کی. تو یہ ہماری سکسیس سٹوری ہے, یہ میری نہیں بلکہ ہماری ہے, کیونکہ ہم ایز اے ون ٹیم چل رہے ہیں. تو جو لوگ کیمرہ کے اس طرف موجود ہیں, میری ان سے یہ گزارش ہے کہ ریئل مینٹر پلیٹ فارم یہ آپ لوگوں کا پلیٹ فارم ہے, آپ لوگوں کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں, تاکہ کسی فراڈ اور سکیم میں آپ نہ پھنسیں. تو ایسی صورت میں آپ ہمارے ساتھ جو بھی ہمارے سے سروس لینا چاہیں گے انشاءاللہ ہم آپ کو وہ سروس بھی دیں گے, اور ساتھ ساتھ جو آپ سے کمٹ کریں گے وہ ڈیلیور کریں گے. تو ہمارے ساتھ موجود ہے مس آمنہ. جی آمنہ, آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جی سر, فرسٹ آف آل تو میں ریئل مینٹور کمپنی کو, آپ کو اور اپنی تمام ٹیم کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گی اس کامیابی کے لیے. تھینک یو سو مچ. اور سر میں اسی حوالے سے یہ بات کرنا چاہوں گی کہ ریئل مینٹور پلیٹ فارم کے تھرو جو کمٹ کیا جاتا ہے وہ ڈلیور کیا جاتا ہے الحمدللہ. اور اس میں جیسے کہ بتایا گیا کہ 10 سے 15 پروجیکٹ چل رہے ہیں, اور ہماری پراپرلی پوری ٹیم ورک ماشاءاللہ اس میں شامل ہے, جس میں آل سروسز پرووائڈ ان ون پلیٹ فارم, ریئل مینٹور پلیٹ فارم الحمدللہ. سو دیٹس وائی سر بہت بہت مبارکباد اس بہت کامیابی کے شکریہ. لیے. میں آپ سب کو بھی مبارکباد دیتا ہوں, عاطف بھائی آپ کو بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ آمنہ آپ کو بھی, اور کیمرے کے پیچھے جو عادل ہیں ان کو بھی, اسپیشلی ان کا بھی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. اور عادل کو آپ کیمرے پہ کم ہی دیکھتے ہیں. یہ سارے آفس کے جو نمبر ہیں وہ عادل کے پاس ہوتے ہیں, نیچے ڈسکرپشن میں جو دیے جاتے ہیں, آمنہ, عادل اور عاطف بھائی وہ ڈیل کرتے ہیں. تو اگر میں آپ کا نمبر نہیں اٹھا رہا تو ڈسکرپشن میں جو نمبرز ہیں آپ ان پہ لکھ سکتے ہیں, کیونکہ میرے پاس بہت سے ٹاسک ہوتے ہیں, میں پریکٹیکلی آن سائٹ کام کر رہا ہوتا ہوں, تو فون ہمیشہ سائلنٹ پہ ہوتا ہے. آپ میسج لکھ سکتے ہیں, کال کرنے کی بجائے میسج لکھا کریں, وائس یا ریٹن, جب میرے پاس ٹائم ہوتا ہے میں دیکھتا ہوں. لیکن میں آپ لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ ڈسکرپشن میں جو نمبرز ہیں آپ ان پہ بھی رابطہ کیا کریں نیچے, تاکہ آپ کو آسانی ہو. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا نیا سٹاف ہے آذربائیجان میں کچھ معاملات کے لیے, آفس کے معاملات دیکھنے کے لیے, اس کے ساتھ ساتھ پراپرٹی سے ریلیٹڈ اور جو بزنس ٹرپس ہیں ان کے حوالے سے, اسٹڈی ابراڈ کے حوالے سے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں مس جالا نیجر سیز ben teşekkürler bize burada ofise geldiğine göre. Ne demek istiyorsun? Biz de Real Mentor şirketinden işləyirik və Azərbaycanda ilk müştərisi oturum aldığı üçün müəllimi təbrik edirik və uğurlar arzulayırıq bundan sonra. Teşekkürler. Teşekkürler. Julia Hanım, siz de sağ olun ki maşallah siz de etraflı işler görürsünüz hamsi. Siz ne demek istiyorsunuz? Mən də öz adımdan şirkətimizə, Real Mentor şirkətinə daha çox böyük uğurlar arzu edirəm. Şəxsən öz adımdan, şirkətimiz adından işlərimizin daha uğurlu və perspektivli olmasını arzu edirəm. Teşekkürler. Teşekkürler. آپ سب کا بہت شکریہ. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.